औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रज़ा चना हूँ, आप मेरा डिजिटल यूट्यूब देख रहे हैं। दोस्तों, आपने ये कब सुना है कि कोई दोस्त बोले आपको कि मैं शादी कर रहा हूँ मगर बच्चे पैदा नहीं करूँगा? वही बात की है पीपल्स पार्टी ने, बिलाल भुट्टो जरदारी ने और आसिफ अली जरदारी साहब ने। नून लीग से इताद कर लिया, इताद हो गया, हुकूमत हम बना रहे हैं, हुकूमत बना के दे रहे हैं और हम हुकूमत में शामिल नहीं होंगे। अब अजीब बात है, हुकूमत में शामिल क्या आप नहीं होंगे? हुकूमत आप बना रहे हैं तो आप हुकूमत में शामिल नहीं हैं। आप अभी तक क्यों नहीं समझ रहे कि लोग आपसे हमसे सबसे ज्यादा होशियार हो गए हैं? आपके हर कॉल फेर पे उनकी नजर है। और आप क्या समझते हैं कि जैसे आपने फरमाया इलेक्शन से पहले आपने पता नहीं क्या क्या एक दूसरे के खिलाफ जो उछाल सकते थे गंद उछाला। आपने बोला जी मैं इनको वज़ीर आज़म नहीं बनने दूंगा, नून लीग को, नून लीग का कोई सपोर्ट नहीं होगी, नून लीग को किसी तरीके से गवर्नमेंट नहीं बनाने देंगे। ये आपके आवाज थी, आपका मंशूर था इलेक्शन में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का। और उधर से नून लीग पता नहीं क्या क्या बोलते थे आप लोगों के लिए, पता नहीं कौन से इल्जामात उनकी पार्टी की तरफ से आपके ऊपर आते थे। मगर ये क्यों ऐसे इतने आप वो हो गए हैं? आप लोगों को कुछ तो यार ख्याल करना चाहिए, कुछ आवाम का ख्याल। अपना चलो आपको नहीं है ख्याल, हमें पता है आपकी नजर कहाँ होती है, मगर कुछ आवाम का तो ख्याल करें। आवाम समझती है भाई, आवाम को आपके हर कॉल फेल पे नजर है, आपकी जुबान पे, आपके हर मुंह से निकलने वाले अल्फाज पे उनको पता है कि आप कितना सच बोलते हैं कौम के साथ और कितना इंसाफ करते हैं आवाम से। आप एक तो मैंडेट आपने चोरी किया, आपने चोरी किया, नवाज लीग ने चोरी किया। और आपको पता है कि हम हुकूमत नहीं बना सकते थे। और नवाज शरीफ साहब ने भी यही तड़ी लगाई थी कि मैं 3 खरब जो दे के आया हूँ, 3 खरब दे के जो आया हूँ हुकूमत बनाने के लिए, तो मेरा अभी तक बना तो कुछ नहीं। उसकी तड़ी के बाद ये आपने आज़ाद उम्मीदवारों को जो मुंतखब जो नुमाइंदे हो चुके थे 45 फॉर्म के थ्रू, उनका आपने रिजल्ट चेंज करना शुरू कर दिया। हालत ये थी कि आपने यहां तक रिजल्ट चेंज कर दिया कि 1,01,000 जिसका वोट था तो उसका 1,00,000 पूरा खत्म करके 1,000 तक बचाया। एक बंदे की 12 बजे तक रिपोर्ट आ रही है कि 36,000 की लीड पे आप जीत रहे हैं। और उस बंदे को फिर 2-4 घंटे के बाद पता चल रहा है कि जी आप 36,000 नहीं, आप जो है अपना 6,500 वोट ले गए हैं। और 6,500, हालांकि ये 6,500 और जो रिजल्ट आगे बता रहा हूं, दूसरे दिन को पता चलता है कि वो 6,500 भी गए, आप 3,500 वोट आपने लिए। और 45 फार्म के थ्रू आप 36,000 वोट लिए, 36,000 वोट आपने लिए। मगर इनका रिजल्ट ये था कि 3,500 अपने वोट लिए। ये इतनी नाइंसाफी, इतना जुल्म आप लोग आखिर क्यों कर रहे हैं? किसके लिए कर रहे हैं? खुदा का क्यों नहीं डर आपको आ रहा? खुदा के सामने आपने एक दिन, हम सब लोगों ने, आपने नहीं बल्कि हम सब लोगों ने एक दिन अल्लाह मियाँ की बारगाह में हाजुर पेश होना है। उस बारगाह में कोई बंदा नहीं बच सकता। उधर ये हिसाब किताब नहीं हो दुनिया वाला कि आप समझते हैं कि जैसे पैसे दे के या दोनों बरी करके यहाँ बंदा बच जाता है, तो उधर ये हिसाब नहीं है। उधर अल्लाह मियाँ के निज़ाम ऐसा है कि उधर आपको पता जाना है हम सबको इंशाल्लाह। मगर वो टाइम आएगा और अनकरीब आएगा। हम लोग जो गाफिल जिस नींद में जो सो रहे हैं ना, ये पता तब चलता है जब वो अजल का फरिश्ता सामने पहुंच जाता है और फिर बंदे को पता चलता है कि मैं यहाँ से जाने वाला हूँ। और फिर उसकी जो होती है बातें, ये बाहर दूर की बातें। बात ये है कि मुस्लिम लीग, नून और पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाने जा रही है और उन्होंने सदारत भी मांग ली है, स्पीकरशिप भी मांग ली है। और इसके साथ साथ वो उनकी सपोर्ट बलूचिस्तान में सीएमशिप के लिए भी कर रहे हैं और सेनेट की चेयरमैनशिप भी। ये सारा कुछ और चारों सूबों के गवर्नर्स भी ये लिया मांग रहे हैं पीपल्स पार्टी नून लीग से। और ये इनका इताद इस पे हो गया है और एक दूसरे के शुक्रिया भी अदा हो चुके हैं। मगर फिर ये भी बयान है कि जी हम हुकूमत जो है बनाने में बस हम साथ तो दे रहे हैं, मगर हम हुकूमत में शामिल नहीं होंगे। अब आप लोगों से मेरा सवाल है, मेरे दोस्तों से, कि क्या अब ये बोल सकते हैं कि हम हुकूमत में शामिल नहीं हो रहे? हुकूमत से इतने ओहदे भी आप ले, आप सदारतशिप भी लें, आप स्पीकरशिप भी लें, आप सेनेट की चेयरमैन भी लें, आप वजारत आला अपना बलूचिस्तान की भी लें और चारों सूबे के गवर्नर्स भी लें, और फिर आप बोलें कि जी हम इक़्तिदार में नहीं हैं। तो आप खुद समझ सकते हैं कि मैं क्या अल्फाज बोलूँ। वो खुद अपने ज़मीर और ज़र्फ की बात करें। आखिर सियासतदान इतने बड़े
ان کو پتہ ہے ہمیں عوام میں جانا پڑتا ہے، چلو 5 سال بھی 5 سالوں کے بعد بھی ٹھیک ہے کہاں نہ کہاں، مگر یہ بولنا تو پڑتا ہے نا آپ لوگوں نے جو آپ نے باتیں کی ہوتی ہیں، کیوں بھول جاتے ہیں آپ؟ اور آپ ہمیشہ یہ دھوکہ لوگوں سے کرتے آتے ہیں کہ جی ہم پیپلز پارٹی والے نون لیگ کے مخالف ہیں، اور نون لیگ والے یہ باور کراتے ہیں عوام کو جی ہم پیپلز پارٹی کے مخالف ہیں، ایک دوسرے کے الزامات، پتہ نہیں کیا کیا کرپشن کی کہانیاں، اور حالانکہ آپ لوگوں کا آپس میں اوتھ بھی لیا ہوتا ہے، ایک سسٹم بنا ہوا ہے کہ جی کسی بھی طریقے سے ہم، کیونکہ ہم ایک دوسرے کے بھائی ہیں، لوٹ مار میں ہر حوالے سے، مگر عمران خان کو نہیں آنے دینا، کیونکہ وہ سچا کھرا بندہ ہے، اور وہ ہم لوگوں کو پکڑے گا، وہ چوروں کا نہ ساتھ دے گا، نہ چوروں کو کسی طریقے سے کسی بھی حوالے سے بخشے گا، اس لیے وہ نہ ہمیں بخشے گا نہ ہمیں معاف کرے گا، اور ہم سے جو ہے الٹا یہ ہم سے جو لوٹی ہوئی رقم ہے یہ واپس لے گا، اس لیے اس کو کسی طریقے سے نہیں آنے دینا، مگر اللہ میاں کی ذات اور ہے۔ آپ دیکھ لینا یہ حکومت جو چونچو کا مربع بننے جا رہی ہے، یہ مہینے 2 کے لیے ہے، 2 مہینے کے بعد آپ کو پتہ لگ جانا ہے کہ مارچ میں جب یہ آئی ایم ایف کے بعد جائیں گے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کو قسطیں دینے کے ساتھ لینے کے ساتھ دینے، اور ان کو کتنا وہ اپنا انٹرسٹ دینا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے خربوں میں، مگر انشاءاللہ تعالی وہ حکومت بہت برے طریقے سے بننے والی ہے، وہ بری حکومت جو آتے ہی عوام کے اوپر بڑا ایک بجلی کا بم گرائے گی، جس میں گیس کے جو بل ہیں وہ دگنے تگنے بلکہ 4% زیادہ بڑھ کے، یعنی 400% بڑھ کے آئیں گے، آپ دیکھ لینا، اور بجلی اتنی مہنگی ہو جائے گی، غریب آدمی بجلی جلانا ہی بھول جائے گا، بلکہ وہ پھر وہی لالٹین بتی اور اس پہ گزارا کرے گا ہمارے جیسا غریب بندہ، کیونکہ یہ ان کو تو ان چیزوں کی پرواہ ہے نہیں، یہ نہ عوام کے لیے سوچتے ہیں، نہ عوام کی ان کو فکر ہے، ان کو فکر ہوتی ہے عوام کی صرف الیکشن کے 5 4 دن، وہ بھی 5ویں سال کے بعد، باقی تو پہلے نہ ان کو عوام کی فکر ہوتی ہے نہ بعد میں، پھر یہ منی بجٹیں آتی رہیں گی، پتہ نہیں کیا کیا سے کام چلتے رہیں گے، آپ دیکھ لینا، میں جو بات کر رہا ہوں میرے ریکارڈ پہ باتیں جو کرتا ہوں تو انشاءاللہ وہ آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ میں کہاں جو بات کرتا ہوں تو انشاءاللہ وہ کتنی اتھینٹک ہوتی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان میں اتنی یہ صلاحیت ہے نہیں، یہ جو پتہ نہیں کیا کیا باتیں کر کے آتے ہیں، ہم انٹرسٹڈ، بڑی انٹرسٹ ہے حکومت کی معاشی صورتحال کو بہتر بنانے میں، بڑے باہر سے بزنس مین آ رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ادھر سے ہو جائے گا، ادھر دودھ کی نہریں بہیں گی، وہ آپ دیکھ لینا کتنی دودھ کی نہریں یہاں بہتی ہیں، وہ آپ بتائیں 3 خرب جو بندہ دے کے حکومت لے رہا ہے، اور حکومت بننے کے لیے یہ سارا کچھ کر کے آئے، وہ بندہ پہلے 3 خرب سے میں تو کہوں گا کہ 10 50 خرب پہلے نکالے گا اپنے، اس کے بعد وہ کچھ راکھ ہوا، اگر کچھ خزانے میں بچا تو کچھ نہ کچھ عوام کے لیے سوچے گا، مگر کیا سوچے گا جب وہ اتنا سارا جو خرچہ کر کے آ رہا ہے، پتہ نہیں کیا کیا معاہدے کر کے آ رہا ہے، تو وہ سوچے گا بھی اتنا ہی عوام کا، لہٰذا مجھے امید ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو پسند کریں گے میرے دوستوں ساتھیوں، اور پلیز آپ کو گزارش کرتا ہوں ہر ویڈیو میں آپ اپنے اس چینل کا خیال رکھیے، اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں دوستوں میں، اور اپنے کمنٹس ضرور دیا کریں، تاکہ آپ کے کمنٹ سے میرا حوصلہ بھی بڑھتا ہے اور میری رہنمائی بھی ہو جاتی ہے۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔